बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। आज 15 तारीख है, 15 जनवरी साल 2026। इस तारीख को याद रखिएगा। ये तारीख आपको मैं क्यों याद रखने के लिए कह रहा हूं, ये मैं आपको वीडियो में आगे चल के बयान करूंगा। लेकिन आज से 4 रोज पहले यानी 11 तारीख को इतवार का रोज था। औरंगी टाउन का एक इलाका है इत्तेहाद टाउन। यहां की एक फैमिली जो कि 12 बच्चों को लेके, ये बेसिकली फैमिली भी नहीं थी, एक लड़का था, ये अपने भाई के बच्चों को, बहन के बच्चों को, 12 बच्चों को लेके पिकनिक मनाने के लिए नॉर्थ नाजिबाद ब्लॉक एफ का एक पार्क है, फतेह पार्क। यहां पर इन 12 बच्चों के साथ ये लड़का आ जाता है, बच्चों को घुमाता है, पार्क में खेल रहा होता है, झूले झुला रहा होता है। ये 12 बच्चे बड़ा एंजॉय कर रहे होते हैं। अचानक इन 12 बच्चों में से एक बच्चा जिसकी उम्र 4 साल होती है, इसका नाम होता है अनस, बड़ा खूबसूरत सा, बड़ा प्यारा सा बच्चा होता है। ये अचानक इन 12 बच्चों से लापता हो जाता है। जो लड़का इसको लेकर आया होता है, ये बेसिकली इसका चचा होता है, यानी अनस का चचा होता है, जिसके साथ ये आया हुआ होता है। ये इससे बिछड़ जाता है, गायब हो जाता है बच्चा। और यकीन जानिए, जब इनकी फैमिली को पता चलता है, इनके पैरों तले जमीन निकल जाती है। बड़ा ढूंढते हैं भाई पार्क के अंदर, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, लेकिन कहीं भी इस बच्चे का, 4 साल अनस का, कुछ पता नहीं चलता है। फैमिली को बुलाया जाता है, फैमिली मीडिया में आके अपील करती है कि मेरे बच्चे को सिर्फ अपना नाम लेना आता है, वो किसी को नहीं जानता। फिर पुलिस को इतला की जाती है, एफआईआर दर्ज कराई जाती है। हैदरी थाने में इसकी एफआईआर दर्ज होती है कि 4 साल का अनस नामी एक बच्चा अचानक लापता हो गया और इसको किसी ने अगवा किया। ये बच्चा अचानक से लापता नहीं हो सकता। सीसीटीवी वीडियो निकाली जाती है। सीसीटीवी वीडियो के अंदर देखा जाता है कि जनाब एक लड़का और एक लड़की, देखने में गालिबन शायद ये मियां बीवी लग रहे हैं, एक फैमिली इस बच्चे को गोद में उठा के, खातून गोद में उठाती हैं, लड़का उनके साथ चल रहा होता है और वो इस पार से बाहर निकल रहे होते हैं। इस बात पर अब मोहर सख्त हो जाती है कि बच्चे को एक फैमिली बाकायदा तौर पर अगवा करके यहां से फरार हो गई, चली गई है। 11 तारीख को यह वाकया पेश आया था, इतवार के रोज। अब आपको मैं बताता हूं कि मैंने आपको क्यों कहा था कि आज 15 तारीख है। कल रात यानी 14 तारीख की रात को अचानक यह बच्चा पुरस्रार तौर पर लापता हुआ और पुरस्रार तौर पर यह बाजियाब हो गया। पुलिस जो है ना, वो अपने सीने पर तमगे लगा रही है कि हमने इसको बाजियाब करा लिया। हालांकि पुलिस का इस सारे मामले से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। हुआ क्या, अब कल की रात होता ही है कि जो फैमिली इसको अगवा करती है वो है लियाकताबाद की रिहायशी। ये फोन करते हैं इस बच्चे के बाप के छोटे भाई को, यानी इस बच्चे के अनस के चचा को फोन करते हैं और फोन करते करके कहते हैं कि जनाब हमसे गलती हो गई, हमने मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर, गलत फहमी की बुनियाद पर आपका बच्चा लेकर आ गए हैं। फिर उसके बाद वीडियो कॉल की जाती है और वीडियो कॉल करने के बाद बच्चे की शनाख्त कराई जाती है। बच्चा खैर वाफियत से है, आप एक काम कीजिए, इस पते पर आइए और बच्चे को आके ले जाइए, हम बहुत घबरा रहे हैं। उसके बाद भाई आपको पता है 4 दिन तक वो फैमिली एक अजीब किस्म की कर्ब में मुब्तला थी, जहनी अजियत में मुब्तला थी। मैं उस मां का सोच रहा हूं जिसका लखते जिगर 3 साल का मासूम सा, प्यारा सा, खूबसूरत सा बच्चा उसकी आंखों के सामने गायब हो गया, किसी को कुछ नहीं पता चल सका। भाई वो फौरन वो पहले उस पुलिस को इतला करते हैं कि भाई हमें एक इस तरह की कॉल आई है और हमें बच्चा ले जाने की बात की जा रही है। ये लोग उस मकाम पर पहुंचते हैं और बच्चे को अपने हैंड ओवर कर लेते हैं, यानी वो जो बच्चा है ना जिसके पास था वो इनके हवाले कर देता है। बाद में पुलिस आती है, जब ये लोग मौजूद होते हैं दूर दूर तक पुलिस का कोई नाम और निशान नहीं होता। अब इस केस की जो तहकीकात निकलकर सामने आई, अभी तक फिलहाल तहकीकात इस चीज की हुई नहीं है, लेकिन इस पर कमेटी बना दी गई थी। अब कुछ बुनियादी सवाल हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और उन सवालात के जवाब आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। मैंने अपनी वीडियो का आगाज किया और आपको बोला कि आज 15 तारीख है। एक फैमिली यानी एक लड़का और एक लड़की, उसूली तौर पर देखा जाए तो भाई मियां बीवी होंगे ही, ठीक है, हो सकता है बहन भाई भी हो सकता है दोस्त भी हो सकता है अगवाकार भी हो सकता है, गिरोह के कारिंदे भी हों। एक फैमिली मुगालते के अंदर गलत फहमी का शिकार होकर मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर 4 साल के एक बच्चे को गोद में ना सिर्फ उठाती है, उसके बाद उसको लेके उस पार्क से फरार हो जाती है। मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर, ठीक है, समझना आप, मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर इंसान ना दूसरे बच्चे को गलती से प्यार भी नहीं करता है भाई। अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप किसी के बच्चे की तरफ देख भी नहीं सकते हैं। ये पाकिस्तान ही है कि उसके माँ बाप की मर्जी के बगैर आप बच्चे को पप्पी भी कर लेते हैं, ठीक है, उसके सर पर हाथ भी फेर देते हैं और बहुत ये बुरा तस्वुर किया जाता है। लेकिन हमारा माशरा है अब ये मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर लेकर आ गए, ठीक है, चलो मैं एक सेकंड के लिए मान लेता हूं कि भाई ये मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। वो भाई बच्चे को अपने नाम के अलावा कुछ नहीं पता था, उसको अपने बाप का नाम भी नहीं पता होगा। इतना सा जो बच्चा होता है ना, वो अपने बाप को बाबा कहता है,
ڈیڈ کہہ سکتا ہے، ابو کہہ سکتا ہے، پاپا کہہ سکتا ہے، یہ تمام الفاظ کہہ سکتا ہے، نام بھی اس کو شاید یاد نہیں ہوگا. اس کو اپنے چچا کا نمبر کیسے یاد تھا؟ یعنی یہ فیملی جو ہے نا، یہ کال کرتی ہے، ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ بچہ کس کے گھر کا ہے. ظاہر سی بات ہے، جب ہی کال کی گئی ہوتی ہے. اب جب اس گھر کے اندر یہ بچے کو لینے جاتے ہیں تو جو ابھی تک مجھے اطلاع ملی ہے اس کے مطابق اس گھر کے اندر یہ دونوں لوگ رہتے ہیں، یعنی لڑکا اور لڑکی، جنہوں نے اس بچے کو اٹھایا تھا. اور کس مقصد کے لیے اٹھایا تھا واللہ عالم، یہ تو تفتیش میں پتا چلے گا. لیکن پولیس جو ہے نا، وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہم نے بچے کو بازیاب کرا لیا. بچے کے بازیابی میں ان کا دور دور تک کوئی ہاتھ نہیں تھا. ٹھیک ہے، لیکن ان کو لینے دیجیے. آپ ان کو اگر اس چیز کا کریڈٹ لینا ہے تو لینے دیجیے. اگر پولیس اپنے ڈھنگ سے کام کر رہی ہوتی نا، امیتابھ بچن صاحب کا ایک ڈائلگ ہے ایک فلم کا، کہ اگر پولیس واقعی میں اگر کام کرے، جس کام کے لیے اس کو پولیس ہیلپ میں بھرتی کیا جاتا ہے، اگر واقعی میں پولیس کام کرے تو بچے کو تنگ کرنا تو دور کی بات ہے، راہ چلتے ہوئے بچے کے ہاتھ سے اس کی آئس کریم تک کوئی نہیں چھین سکتا. یہ امیتابھ بچن صاحب کی فلم کا ایک ڈائلگ ہے اور یہ بڑی گہری بات ہے. ٹھیک ہے، ہمارے یہاں پولیس کتنا کام کرتی ہے آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی اچھے طریقے سے پتا ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ جب انہوں نے بچہ اٹھایا تب یہ ان کے گھر والوں کو بخوبی جانتے تھے، پہچانتے تھے. کیا ہوئی ہے پیچھے ڈیل ابھی تک کسی کو کچھ نہیں پتا. کیا معاملات ہوئے ہیں ابھی تک کسی کو کچھ نہیں پتا. اور مغالطے کے اندر انہوں نے اس بچے کو 3 دن تک اپنے پاس رکھا. غلط فہمی کی بنیاد پر 3 دن تک اس بچے کو اپنے پاس میں رکھا. مطلب یار یہ، مطلب آپ مجھے یہ کہیں گے نا کہ یار خلائی مخلوق اس دنیا میں آ گئی، میں یہ بات بھی مان لوں گا، لیکن اس بات کو ماننے کے لیے میرا بھائی دل دماغ تیار نہیں ہے کہ ایک بچے کو، 4 سال کے بچے کو مغالطے میں، غلط فہمی میں ایک بندہ اٹھا کے لے جاتا ہے. 4 دن کے بعد کال کر کے کہتا ہے ہم گھبرائے ہوئے ہیں، اس بچے کو لے جاؤ. فیملی آتی ہے، ان کو فیملی کو کچھ نہیں کہتی. ٹھیک ہے، ورنہ ایک عام فیملی تو گریبان وغیرہ پکڑ لینا کہ یار آپ نے ہمیں قیامت دکھا دی ایک طریقے سے نا، ہمارے بچہ ہم سے لے کے. لیکن وہ بڑے پیار محبت سے بچہ لیتے ہیں اور لینے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور وہ گھر آ جاتے ہیں. اب اس کیس کی تھورلی تحقیقات ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ فیملی کون تھی، کس نے بچہ اٹھایا تھا، یہ تمام باتیں تو اپنی جگہ پر ہے. لیکن میں آپ سے مؤدبانہ درخواست کر رہا ہوں، ہمارے ملک کے اندر یہ جو گدا گری ہے نا، جس کو آپ عرف عام میں بھیک مانگنا کہتے ہیں، یہ جو بچے آپ کو روڈ پر نظر آتے ہوتے ہیں، یہ بھکاریوں کے بچے نہیں ہوتے. یہ کہیں نہ کہیں سے لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی سے چھین کے لائے ہوئے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی سے پکڑ کے لائے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں سے اغوا کر کے لائے ہوتے ہیں. خدارا، اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. اسلام آباد کے سینٹورس مال کے اندر، سوچئے سینٹورس مال اسلام آباد، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، وہاں پر بچے کو غائب کیا گیا 2 خواتین کی جانب سے. وہ باہر نکلی ہیں، رکشے میں بیٹھی ہیں، پھر ادھر ادھر گئی ہیں. خیر ان کو پکڑ لیا، بچے کو بازیاب کرا لیا. لیکن اس دوران جب یہ بچہ غائب ہوگا، سوچیے ان کے گھر والوں پر کیا اذیت بیت رہی ہوگی. اپنے بچے کو، بھائی پاکستان کے اندر ماحول وہ نہیں ہے کہ آپ بچوں کو لے کے جائیں اور کہیں بھائی پارک کے اندر لو بھائی جھولا جھولو. ماں باپ اپنا بیٹھ کے آرام سے اپنے فیوچر پلاننگ کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں اور بچوں کو کہہ رہے ہیں. جو ہمارے بچپن کے زمانے میں ماحول تھا نا کہ یار ماں باپ کہتے تھے جاؤ بیٹا جاؤ، جا کے کھیلو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جھولا جھولو، ادھر گھومو ادھر گھومو، اور ماں باپ دور بیٹھ کے بینچ پہ بیٹھ کے اپنے بچوں کو دیکھ رہے ہوتے تھے. یہ ماحول اب نہیں رہا ہے. خیال کیجئے. ایجوکیشن پرپس، انفارمیشن پرپس پر میں نے ویڈیو بنائی ہے. آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.